बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसम मुबारक मोहम्मद बिन अब्दुल्ला है। वालिदा ने आपका नाम अहमद रखा था। सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ब शरीफ है। वालिद माजिद का नाम हज़रत अब्दुल्ला, दादा का अब्दुल मुत्तलिब, दादी का फ़ातिमा और परदादा का हाशिम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत अब्दुल क़ासिम है। वालिदा का नाम आमिना बिनत वहब है। नाना का वहब और नानी का बर्रा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बरोज़े पीर 12 रबीउल अव्वल आमुल फैल सुबह सादिक़ के वक्त हुई। वालिद माजिद का इंतकाल विलादत से क़ब्ल ही बहालत सफ़र मदीने मुनव्वरा में हो चुका था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने की और सैयदना हलीमा सआदिया ने दूध पिलाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल की हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा का इंतकाल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 साल के हुए तो दादा का साया भी सर से उठ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 9 चचा थे जिनमें हज़रत हमज़ा और हज़रत अब्बास मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 6 फूफियाँ थीं, हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु अन्हा, हज़रत अरवी रज़ियल्लाहु अन्हा, उम्मे हकीम, आतिका, अमीमा और बर्रा। 9 साल की उम्र में चचा के साथ शाम का सफ़र फरमाया और 25 साल की उम्र में शाम का दूसरा सफ़र हज़रत खदीजा किबरा रज़ियल्लाहु अन्हा की तिजारत के सिलसिले में फरमाया और उस सफ़र से वापसी के 2 माह बाद हज़रत खदीजा किबरा रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी हुई। 35 साल की उम्र में कुरैश के साथ तामीर काबा में हिस्सा लिया और पत्थर ढोए। हजर अस्वद के बारे में कुरैश के उलझे हुए झगड़े का हकीमाना फ़ैसला फरमाया जिस पर सभी खुश हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में नबूवत अता हुई। नबूवत मिलने के बाद 10 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा में क़याम फरमाया। हिजरत मुबारका। जब मक्के की सरज़मीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा किराम पर बिल्कुल तंग कर दी गई तब अल्लाह के हुक्म से आपने मदीने की तरफ हिजरत फरमाई और सहाबा किराम ने अल्लाह के लिए अपने घर बार, आल व औलाद, ज़मीन व जायदाद सब को छोड़ छाड़ कर हबशा व मदीने का रुख किया। पहली हिजरत सहाबा के गुरु ने हबशा की तरफ की थी। फिर जब आप मदीना तशरीफ़ ले गए तो मदीना इस्लाम का मरकज़ बन गया। ग़ज़वात व सराया। हिजरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक तरफ आन हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत इस्लाम की तहरीक में कुशादा मैदान और मुख़ल्लिस माविन अफराद मिले जिसके बाइस क़बाइल अरब में तेज़ी से इस्लाम फैलने लगा तो दूसरी जानिब मुशरिकीन मक्के और मदीने की यहूदियों की लड़ाइयों का सामना भी था। अल्लाह ताला ने दुश्मनों से लड़ने और उनको मुँह तोड़ जवाब देने की इजाज़त अता फ़रमाई और ग़ज़वात व सराया का सिलसिला शुरू हुआ। जो अहम ग़ज़वात पेश आए ये हैं। ग़ज़वा बदर 2 में मोमिनीन व मुशरिकीन मक्का के दरमियान मैदान बदर में सबसे पहला ग़ज़वा पेश आया जिसमें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिपा सालारी में 313 मुजाहिदीन ने मुशरिकीन के 1000 हथियार बंद लश्कर को शिकस्त से दोचार किया और अबू जहल, शेबा, उत्बा समेत 70 सरदारान कुरैश मारे गए और 70 गिरफ्तार हुए। इसी से मुसलमानों की धाक क़बाइल अरब पर नक्श हो गई। ग़ज़वा उहद 3 शव्वाल में यह ग़ज़वा हुआ। मुसलमान 700 और कुफ़ार 3000 थे। ग़ज़वा ज़ातुल रुक़ा 4 में पेश आया। इसी में आपने सलवातुल खौफ अदा फरमाई। ग़ज़वा अहज़ाब खंदक 5 में हुआ। मुशरिकीन मक्का ने क़बाइल अरब का मुत्तहिद महाज़ बनाकर हमला किया था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सलमान फ़ारसी के मशवरे से मदीने के इर्द गिर्द 6 किलोमीटर लंबी खंदक खुदवाई थी, इसीलिए इसको ग़ज़वा खंदक भी कहते हैं। ग़ज़वा बनुल मुस्तलिक़ में हुआ। इसी में मुनाफ़िक़ीन ने हज़रत आयशा पर तहमत लगाई थी। ग़ज़वा सलह हदीबा 6 में हुई। ग़ज़वा खैबर 7 में पेश आया। ये यहूदियों से आखिरी ग़ज़वा था। इससे क़ब्ल ग़ज़वा बनु नज़ीर और ग़ज़वा बनु ख़रीज़ा में यहूदियों को जिला वतन और क़त्ल किया गया था। ग़ज़वा तबूक 9 में पेश आया। हर खुद से मुकाबला था। इन ग़ज़वात के अलावा बहुत से सराया सहाबा किराम की सरकर्दगी में मुख्तलिफ़ मौक़े पर रवाना फरमाए। फ़तह मक्का व ग़ज़वा हनैन। 8 में इस्लामी तारीख़ का वो वाक़या ऐनी फ़तह मक्का पेश आया जिससे कुल्ली तौर पर इस्लाम को अरब में ग़लबा हासिल हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चीज़ों के नाम। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफ़ा थी कि आप अपनी चीज़ों का नाम रख दिया करते थे। सीरत की किताबों और मज़ामीन से चीज़ों के नामों का ज़िक्र पेश किया जा रहा है।
امامہ شریف کا نام صحاب تھا، 2 پیالے کا نام ریان اور دوسرے کا نام مذہب تھا۔ آب خورا کا نام صادر تھا، خیمہ کا نام رکی تھا، آئینہ کا نام مدلہ تھا، قینچی کا نام جامع تھا، جوتی مبارکہ کا نام ممشوق تھا۔ 3 خچر تھے، ایک کا نام دلدل تھا، دوسرے خچر کا نام فضہ تھا، تیسرے کا نام ایلیا تھا۔ ایک گدھا تھا جس کا نام یافور تھا۔ سواری کی 2 اونٹنیاں تھیں، ان کا نام خسوہ اور دوسری کا نام عصبہ تھا۔ 2 بکریاں خاص دودھ کے لیے تھیں، ایک کا نام غوثہ اور دوسرے کا نام یمن تھا۔ ایک سفید رنگ کا مرغ بھی تھا جس کا نام منقول تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 28 غلام اور 10 باندیاں تھیں، ان سب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آزاد فرمایا تھا۔ زید بن حارثہ سب سے زیادہ مشہور اور چہیتے تھے، ان کو آپ نے اپنا منہ بولا بیٹا بنا لیا تھا اور زید بن محمد کہلاتے تھے۔ پھر جب متنبع سے متعلق آیت نازل ہوئی تو اپنے والد حارثہ کی طرف منسوب ہونے لگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف بادشاہوں کے پاس اسلام کا پیغام دے کر سفرہ کو بھیجا تھا، جن کی تعداد 10 ہیں۔ ازواج مطہرات۔ وفات کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں کل 9 ازواج مطہرات تھیں۔ یہ بیویاں تھیں جن کے فضائل قرآن کریم میں آئے ہیں کہ تم عام عورتوں کی مانند نہیں ہو، یہ حرم نبی ہیں، ان کو دنیا کی تمام عورتوں میں خصوصی امتیاز و فضیلت حاصل ہے۔ حضرت سودا بن زمع رضی اللہ عنہا، ان سے قبل ہجرت کا نکاح فرمایا۔ 2 حضرت عائشہ بن ابی بکر، ان سے بھی ہجرت سے قبل نکاح ہوا اور رخصتی مدینے میں 1 ہجری میں ہوئی۔ 3 حضرت حفصہ بن عمر رضی اللہ عنہا، ان سے شعبان 3 میں نکاح فرمایا۔ 4 حضرت ام سلمہ بن ابی امیہ رضی اللہ عنہا، ان سے شعبان 4 میں نکاح فرمایا۔ 5 حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ عنہا، ان سے 5 ہجری میں نکاح فرمایا۔ 6 حضرت ام حبیبہ بنت ابی سفیان رضی اللہ عنہا، ان سے 6 ہجری میں نکاح فرمایا اور خلوت 7 ہجری میں ہوئی۔ 7 حضرت جویریہ بنت حارث رضی اللہ عنہا، ان سے 4 ہجری میں نکاح فرمایا۔ 8 حضرت میمنہ بنت حارث ہلالیہ رضی اللہ عنہا، ان سے 7 ہجری میں نکاح فرمایا۔ 9 حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا، ان سے 7 ہجری میں نکاح فرمایا، یہ یہودی سردار کی صاحبزادی تھیں۔ 10 حضرت خدیجہ الکبریٰ بنت خویلد رضی اللہ عنہا، آپ نے سب سے پہلے انہی کی خواہش و پیغام پر نکاح کیا تھا، جبکہ آپ کی عمر شریف 25 سال تھی اور وہ بیوہ 40 سال کی باعزت مالدار خاتون تھی۔ آپ کی تمام اولاد سوائے حضرت ابراہیم کے انہی کے بطن سے ہیں، یہ ہجرت سے قبل وفات پا گئی تھیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بہت قدر فرماتے تھے، ہمیشہ یاد کرتے رہے۔ 11 حضرت زینب بن خزیمہ رضی اللہ عنہا، ان سے 3 ہجری میں نکاح فرمایا، مگر 2 یا 3 ماہ کے بعد یہ وفات پا گئی۔ اولاد الرسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد سوائے حضرت ابراہیم بن محمد علیہ السلام کے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے ہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا، حضرت رقیہ رضی اللہ عنہا، حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چھوٹی اور سب سے محبوب صاحبزادی تھیں۔ ان کا نکاح حضرت علی سے ہوا تھا۔ حضرت عبداللہ، جن کا لقب طاہر اور طیب ہے، اور حضرت قاسم، یہ دونوں صاحبزادے بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بطن سے تھے۔ ہجرت سے قبل مکے میں وفات پائے۔ حضرت قاسم حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہا کے بطن سے تھے، یہ 2-3 سال کے بعد وفات پائے۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک جھلک ہے۔ سیرہ مبارکہ کا مطالعہ اس لیے ضروری ہے کہ اس کے بغیر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک مسلمان نمونہ کامل بنانے پر قادر نہیں ہوگا۔ زندگی کے ہر شعبے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔